अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? उम्मीद है खैरियत से होंगे। अच्छा जी दोस्तों, आज वीडियो तो आनी थी क्रॉसिंग पर, लेकिन इससे पहले जनाब एक बहुत ही ज़रूरी जनाब चीज़ आपको बता दूं कि आजकल गंदम की कटाई जो जारी है और बारिशों की वजह से कुछ इलाकों में तो अभी कटाई नहीं हुई, लेकिन कुछ इलाकों में कटाई हो चुकी है। और जो भाई अचानक गंदम की कटाई के बाद बकरियां छोड़ते हैं गंदम के खेतों में और वो सिट्टे खाती हैं, और इससे जनाब काफ़ी सारे जानवर ज़ाया होते हैं। और किसान भाई समझते हैं कि ये गंदम लड़ गई है जी, उसे पूछे कोई तो बताते हैं कि गंदम लड़ गई है जी, जबकि वो गंदम लड़ती नहीं। उसको वजह ये बनती है कि उसका मैदा बंद हो जाता है। इसे कहते हैं मैदे की बंदिश। ना ही इसमें अब फारा नज़र आता है आपको, ना ही कोई और, सिर्फ जुगाली बंद हो जाती है जानवर की और मेंगनियाँ बंद हो जाती हैं। ये दोनों काम जो हैं ये किस वजह से होते हैं ये भी आपको बताते हैं, जबकि उसका छोटा पेशाब जो है बकरी या बकरे का वो जारी रहता है। और इसमें मैं आपको ये भी बता दूं कि आपके ज़्यादातर जो मेल जानवर हैं ना, बड़े ब्रीडर, वो सबसे ज़्यादा इसकी जद में आते हैं, क्योंकि वो सबसे पहले और सबसे ज़्यादा सिट्टे खा लेते हैं और दूसरी बकरियां जो है वो उसके बाद खाती हैं। क्योंकि जहाँ पर आप देखेंगे ब्रीडर खा रहा हो तो वहाँ पर ना ही बच्चे जाते हैं और ना ही बकरियां जाती हैं, वो अलहदा खाता होता है और ज़्यादातर इसकी जद में वही आता है। और इसका हल जनाब बहुत ही जो है ना वो मामूली है, वो भी आपको बताता हूँ। लेकिन इससे पहले इसकी अलामात चंद आपको बता दूँ कि जब बकरा या बकरी सिट्टे खाता है तो सिट्टों के साथ आप समझते हैं कसार, किसान भाई जो होते हैं ना चरवाहे, वो इस बात को समझते हैं कि कसार जो कि सिट्टे के ऊपर छोटी छोटी तारें सी होती है ना, वो बहुत ही सख्त होती हैं, वो उनके साथ जो है वो खाता है बकरा बकरी और उसका जुगाली का अमल रुक जाता है और इस वजह से मेंगनियाँ बनना बंद हो जाती हैं। और इसमें अलामात जो हैं वो ये ज़ाहिर होती हैं कि जानवर यानी कि सुस्त हो जाता है, यानी पंजाबी में कहते हैं ढीला मट्ठा, ढीला सा हो जाता है और सबसे अलहदा होकर खड़ा हो जाता है और जुगाली भी नहीं करता और मेंगनियाँ भी नहीं करता और उसका पेट फूला हुआ नहीं होता, यानी अफारे वाला सिस्टम नहीं होता, सिर्फ मैदा बंद हो जाता है, मैदे की बंदिश इसे कहते हैं। और इसकी वजह से जनाब उसके पेट में बहुत ही शदीद दर्द होता है, इस वजह से वो सुस्त हो जाता है और अलहदा होकर खड़ा हो जाता है। और अगर शाम तक उसका इलाज ना किया जाए तो सुबह तक जानवर ज़ाया हो जाता है। यकीन करें इतनी बकरियां PPR से या एंटेरोटॉक्सीमिया से या किसी अफारे से या किसी और वजह से नहीं मरती जितनी इस मैदे की बंदिश की वजह से मरती हैं। और इसका हल जनाब आपको बताते हैं कि बहुत ही आसान है। सोडियम कार्बोनेट यानी मीठा सोडा और जो है ना दूसरे नंबर पर आ जाती है जनाब कस्ट्राइल की एक बोतल और मीठा सोडा। ये आपके घर में चराई से पहले मौजूद होना चाहिए, जिसके जनाब इतने फ़ायदे हैं कि आपकी सोच से भी ज़्यादा, क्योंकि आपकी बकरियां इस गंदम की चराई में सिर्फ 3 दिन पहले जो है ना वो उसका मैदा एक्सेप्ट नहीं कर पाता और बंद हो जाता है। और इसका हल ये है कि जब भी आप चराई करा कर लाएँ पहले 3 दिन ख़ास तौर पर ख्याल करें कि जो भी जानवर आपका ढीला मट्ठा हो यानी सुस्त हो, साइड पर खड़ा हो और उसे बुखार चेक करें तो वो भी नॉर्मल हो और वो पेशाब भी कर रहा हो लेकिन मेंगनियाँ ना कर रहा हो और जुगाली ना कर रहा हो, तो ये इसकी अलामात हैं। और आपने करना क्या है कि 30 ml पानी ले लेना है, उसे गर्म कर लेना है, उसको चूल्हे से उतार कर उसमें कस्ट्राइल और जो है ना मीठा सोडा, 1 चम्मच मीठा सोडा यानी 10 ग्राम बन जाता है वो, और 10 मिलीलीटर ही आपने कस्ट्राइल लेना है, वो भी तकरीबन एक बड़ा ढक्कन बन जाता है।
یہ آپ نے ایک برتن میں یا آپ کے پاس 60 ml کی سرنج ہونی چاہیے نوزل والی، اس سے آپ نے ناپ کر 30 ملی لیٹر پانی لے لینا ہے اور وہ گرم پانی اس میں ڈالنا ہے اور اسے ہلا کر اپنے جانور کو دے دینا ہے، تو یہ جناب جا کر وہ سارے کسار وغیرہ گلا دے گا اور آپ کا جانور جو ہے وہ بچ جائے گا۔ یہ یقین مانیں اس میں اگر سیریس کنڈیشن ہو تو اس میں پھر ڈاکٹر کو بلانا پڑتا ہے اور وہ فلیجل کی بوتل لگاتا ہے۔ تو آپ سب سے پہلے چرائی جو ہے نا گندم کی، اس سے پہلے جناب میٹھا سوڈا اور کسٹر آئل، یہ دونوں چیزیں اپنے پاس لازمی رکھیں جو ہے نا چروائے بھائی، یہ دونوں چیزیں ہوں گی تو امید ہے کہ ڈاکٹر کو بلانا نہیں پڑے گا آپ کو۔ تو یہ جناب اس کا حل ہے، اور بلکہ میں تو کہتا ہوں کہ آپ جتنی بکریاں ہیں نا اسی حساب سے فارمولے سے بنا کر آپ ان کو 10 ml جو ہے نا روزانہ پلا دیا کریں 3 دن، اور پھر ان کا معدہ جو ہے وہ اس گندم کو ایکسیپٹ کر لیتا ہے اور پھر جانور ضائع ہونے سے کافی بچ جاتے ہیں۔ تو یہ جناب بات بہت ضروری تھی بتانی۔ اور اب آ جائیں جناب کراسنگ کی طرف، کیونکہ آج کی ویڈیو کا نمبر تو ہے سیریز کے حساب سے کراسنگ پر، لیکن اس سے پہلے اگر ویڈیو اچھی لگی ہے اور بات سمجھ میں آئی ہے تو آپ کے ساتھ جتنے چروائے بھائی کانٹیکٹ میں ہیں ان کے ساتھ اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں، تاکہ آپ کے اور آپ کے جانور اور ان سب بھائیوں کے جانور اس معدے کی بندش سے ضائع نہ ہو۔ تو صدقہ جاریہ سمجھ کر اسے جناب شیئر کر دیا کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ بر وقت آپ کے پاس اس طرح کی معلوماتی ویڈیو پہنچتی رہیں، اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا۔ تو آج کی جناب ویڈیو شروع کرتے ہیں جناب کراسنگ پر، اور کراسنگ کے لیے جناب میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جب بکری پر آ جائے تو تقریباً 8 یا 9 گھنٹے کے بعد آپ نے اس پر بکرا چھوڑنا ہے، اور اس طرح جو ہے نا وہ عمل کو کنسیو کر لیتی ہے زیادہ تر۔ اور بکرا چھوڑنے سے پہلے ایک اور بہت ضروری بات ہے کہ آپ نے بالٹی یا کسی دابڑے میں پانی جو ہے نا وہ اپنے پاس رکھنا ہے، اور جب بکری کراس ہو جائے تو آپ نے اس کی بیک سائڈ پر پانی پھینک دینا ہے بالٹی یا دابڑے سے، اور اس طرح زیادہ تر چانس ہوتے ہیں کہ وہ عمل کو کنسیو کر لیتی ہے۔ تو ایک جناب بات اور سامنے آئی ہے، ایک بھائی ہیں ماجد شبیر صاحب چکوال گوٹ فارم والے، ان کی ایک ویڈیو دیکھی تھی اور وہ کہہ رہے تھے کہ اگر بکری عید پر آئے تو آپ کے پاس اگر 3 بکرے ہیں تو باری باری ان تینوں کو ایک ہی ٹائم پر چھوڑیں، اور 2-3 منٹ کے اندر تینوں بسیں کراس کر دیتے ہیں باری باری، تو پھر آپ کو 2 سے 3 سے 4 بچے حاصل ہو جاتے ہیں۔ اور میرے حساب سے تو اگر بکری کی صحت اچھی ہو تو ویسے وہ 3 سے 4 بچے دے دیتی ہے۔ تو آج کے لیے جناب اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی اچھی سی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔